शरीफ खानदान के नौकर हो। ब्यूरोक्रेट जो होता है वो हुकूमत का नहीं, वो रियासत का मुलाजिम होता है। आज पाकिस्तान में नया एक्सपेरिमेंट करने का हम तो नहीं इसके कायल, कोशिश करने दो उनको, हम रोकेंगे। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। एक तरफ मनी लॉन्ड्रिंग के केसेस, एक तरफ करप्शन के खात्मे का अज़म, दूसरी तरफ पाकिस्तान की जो ब्यूरोक्रेसी है, स्पेशली पंजाब की, उसके लातादाद मसाइल। क्योंकि इल्ज़ाम यह है कि ये वो ब्यूरोक्रेसी है जो कि मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में तैनात की जाती रही, और अब खबरें ये हैं कि वज़ीर आज़म इमरान खान साहब इस ब्यूरोक्रेसी को तब्दील करना चाहते हैं। वो तमाम लोग जो कि पिछले 8 माह में परफॉर्म करने की कोशिश करते रहे या फिर उन्होंने परफॉर्म ना करते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एक्सपेक्टेशंस थी उस पर पूरा नहीं उतरे, अब खान साहब ने बिला आखिर ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि ये जो ब्यूरोक्रेसी है इसमें तब्दीलियां होनी चाहिए। और दिलचस्प बात यह है कि उन तमाम लोगों के नाम भी शॉर्टलिस्ट किए जा रहे हैं जो मुस्लिम लीग नून के दौर में साबिक वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ साहब की टीम के मेंबरान भी रहे, लेकिन उनकी सलाहियतों को मद्देनजर रखते हुए ये कोशिश की जा रही है कि उनको पीटीआई की टीम का हिस्सा भी बनाया जाए। इस दौरान हम ये भी देख रहे हैं कि कुछ ऐसे फैसले जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने गालिबन उजलत में किए हैं, उन फैसलों को रिवर्स भी किया जा रहा है। और इसी हवाले से गुज़िश्ता रोज आईजी पंजाब का जो तबादला था, एक मरतबा फिर हमने देखा अमजद जावेद सलीमी साहब जिनको कुछ अर्सा पहले ही तैनात किया गया था, उनको एक मरतबा फिर हटा दिया गया है। अफवाहें ये है कि शायद हमजा शहबाज साहब की गिरफ्तारी न करने पर और कुछ दीगर इंतजामी मामलात के ऊपर अमजद जावेद सलीमी साहब को हटाया गया है, या तो ये समझा जाए कि जो एक्सपेक्टेशन पंजाब गवर्नमेंट की थी आईजी पंजाब से वो फुलफिल नहीं कर सके, या फिर एक इल्जाम जो कि नून लीग अब पीटीआई पर लगा रही है कि क्या ये आपके माउथ पीस या आपके सोर्स हो सकते हैं, क्या ये वजह है कि आपकी मर्जी की मुनासबत से परफॉर्म नहीं किया इसलिए इनको हटाया गया है। और आरिफ खान साहब को मुकर्रर किया गया है जो कि निगरां सेटअप में आईजी रहे भी हैं, और जून 2018 में उनको हटाकर लगाया गया था एक नए आईजी को। ये तमाम वो क्रियोस है जो कि ये जाहिर करता है कि पंजाब के अंदर गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब भी और वजीर आला पंजाब बुज़दार साहब भी और ऐसी दीगर बड़ी शख्सियात जो कि पंजाब में अपनी पावर इस्तेमाल करना चाहती हैं, उनके फैसलों की वजह से जो एक हॉच पॉट सिचुएशन बन चुकी है उसका असर पंजाब के इंतजामी मामलात के ऊपर पड़ रहा है। और इसी सिचुएशन में जहां ब्यूरोक्रेसी और इस हवाले से मुख्तलिफ तब्दीलियां हो रही हैं, वहां पर हम देख रहे हैं कि चेयरमैन नैब पंजाब में जाते हैं और ब्यूरोक्रेसी को मुखातिब करते हुए वो ये कहते हैं कि जो ब्यूरोक्रेसी है वो खुलकर काम करे, उनको नैब से किसी किस्म का कोई डर नहीं होना चाहिए, और अगर किसी अफसर को गिरफ्तार किया जाता है तो उसको हथकड़ियां भी नहीं लगाई जाएंगी। यानी आप एक तरफ उनको अंडर प्रेशर भी रख रहे हैं, दूसरी तरफ आप उनको यह भी कह रहे हैं कि आजादाना काम करें। वो ब्यूरोक्रेसी जो कि पिछले 8 माह में बज़ाहिर पीटीआई के साथ कोऑपरेट नहीं करती नजर आई, क्या वो ब्यूरोक्रेसी इस मैसेज को अंडरस्टैंड करके काम कर सकेगी, और क्या चेयरमैन नैब ने उनको दिलासा देने की कोशिश की है? हम प्रोग्राम में इस पर भी बात करेंगे। आगे चलकर बात होगी सदारती निजाम के हवाले से। पिछले कुछ रोज से बड़ी खबरें इस हवाले से गर्दिश करती रही हैं। आज साबिक सदर जरदारी साहब ने भी चलते चलते जिक्र किया है कि आप जितनी भी कोशिशें कर लें लेकिन पाकिस्तान में ये तजुर्बा कामयाब नहीं होगा और पीपल्स पार्टी इसको रिपेल जरूर करेगी। इस पर भी हम बात करेंगे, और साथ में बिलावल भुट्टो साहब की भी जो गुफ्तगू है सदारती निजाम के हवाले से उस पर भी जिक्र करेंगे, और कलदम तंजीमों के हवाले से जो मेन स्ट्रीम लाने का एजेंडा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उन्होंने ये पॉइंट है कि बजाय इसके कि आप उन तंजीमों को मेन स्ट्रीम में लेके आए, वो तमाम इफेक्टीज जो कि दहशतगर्दी के इफेक्टीज हैं उनको मेन स्ट्रीम में लाना बहुत जरूरी है। हमारे मौजूद पैनलिस्ट तमाम बड़ी पॉलिटिकल पार्टी से प्रोग्राम में एक मुख्तसर वक्फे के साथ हमारे साथ मौजूद होंगे। हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले जैसे हमने जिक्र किया, प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करने जा रहे हैं कि खान साहब ने ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि जो ब्यूरोक्रेसी है उसमें बड़े मेजर तबादले होने चाहिए। कल हमने आईजी पंजाब का तबादला भी देखा, आरिफ खान साहब को मुकर्रर किया गया है जो इससे पहले निगरां सेटअप में जून 2018 तक रहे, और उसके बाद उनकी जगह कलीम इमाम साहब को तैनात किया गया था जिनको सितंबर 2018 में फिर तब्दील कर दिया गया। उसके बाद ताहिर नूरानी साहब आए, उनको भी एक माह के बाद अक्टूबर 2018 में तब्दील किया गया था, और उसके बाद अमजद जावेद सलीमी साहब जो कि कहा जाता है कि गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब के चूज किए हुए थे, उनको भी तब्दील कर दिया गया। यानी कि पिछले 8 माह के दौरान 3 मेजर तबादले हुए। सिर्फ यही नहीं बल्कि ब्यूरोक्रेसी में चीफ सेक्रेटरीज की सतह के ऊपर बड़ी मेजर चेंजेस हम देख रहे हैं। क्या पीटीआई की जो गवर्नमेंट है वो ये समझ रही है कि पंजाब में डिलीवरेंस नहीं हो रही, एडमिनिस्ट्रेटिव इशूज हो रहे हैं? प्रोग्राम में पहले हिस्से में हमने इस पर बात करनी है। जो मौजूद पैनलिस्ट मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, मैं तारुफ करना चाहूंगी स्टूडियो से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा कमल शोजब साहिबा तशरीफ रखती हैं। बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के
لیے. ان کے ساتھ شوکت پراچا صاحب سینئر تجزیہ کار, سینئر صحافی, اینکر پرسن ہے. سر بہت شکریہ آپ کا بھی. اس کے علاوہ ویڈیو لنک پہ میرے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما اور سابق وفاقی وزیر بھی ہیں رانا تنویر صاحب. تھینک یو سو مچ سر فار جوائننگ. اور عاجز دھامرا صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما کراچی سے ہمارے ساتھ موجود ہیں. چاروں مہمانوں کا بہت شکریہ. میں پراچا صاحب آغاز آپ سے کرتی ہوں. سر ان سائڈ سٹوری کیا ہے بیسکلی؟ بیوروکریسی میں تبدیلی, آئی جی پنجاب کی تبدیلی, جب یہی ساری باتیں ہوتی تھیں تو اس کے بعد کرٹیسائز کیا جاتا تھا کہ یہ نون لیگ کے لوگ ہیں, کوپریٹ نہیں کر رہے. لیکن ہم صرف اگر آئی جی پنجاب کے اوپر بھی بات کریں تو اتنے ماہ میں 3 بار 4 بار تبدیلی کرنا, وجہ کیا ہے آخر؟ تھینک یو ویری مچ. وجہ بڑی سمپل ہے اور گورنمنٹ کو معلوم ہے, گورنمنٹ مین پی ٹی آئی کو معلوم ہے کہ بیوروکریسی ان کے ساتھ تعاون نہیں کر رہی, نہ پہلے دن سے کر رہی تھی اور نہ یہ جو تبدیلیاں آئی ہیں ان کے بعد مجھے نظر آتا ہے. اس لیے کہ دیر آر سرٹن فنڈامنٹل پرابلمس جو جس کو دیگر اپوزیشن کی سیاسی جماعتیں سیاسی انتقام کہتی ہیں. بیوروکریسی اس وجہ سے خاصی ڈسٹرب ہے. بیوروکریسی سمجھتی ہے کہ ہمیں سنب کیا جا رہا ہے, ہمیں پینلائز کیا جا رہا ہے, ہمیں وہ سپیس نہیں دی جا رہی. مثلا ایک سول سرونٹ ہے, اس نے 20 سال سروس کی ہے. 20 سال مین وہ نون لیگ کی حکومت سے پہلے بھی سول سروس میں تھا, کوئی بھی ہو ایکس وائی زیڈ. یہ کہہ دینا کہ یہ نواز شریف کے لوگ ہیں, یہ شہباز شریف کے لوگ ہیں, اور پھر یہ کہنا کہ ہمارے ساتھ لیکن اثر رسوخ نہیں تھا آپ کے خیال میں نون لیگ کے دور میں؟ دیکھیے بات یہ پی ٹی آئی کا تو الزام ہے نا, یہی تو میں کہہ رہا ہوں. ایک سول سرونٹ جو ہے وہ اسٹیٹ کا سرونٹ ہے, لیکن ماضی میں بھی پھر آپ کہہ لیں کہ جو پرنسپل سیکرٹری لگتا تھا وہ کسی خاص پارٹی کا ہوتا تھا. آپ جاوید صادق کے بارے میں, احمد صادق صاحب کے بارے میں کہہ سکتے ہیں, پرانے بڑے سینئر بیوروکریٹ سے آپ ان کے بارے میں کہہ سکتے ہیں. بڑے کلوز رہے ہیں. یہ تو چلیں ایک اور کیٹیگری میں آگے نا, میں ان سے پہلے کی بات کر رہا ہوں. مطلب رویداد خان تھے, پریزیڈنٹ اسحاق خان کے ساتھ تھے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ کس کے آدمی تھے کس کے آدمی نہیں تھے. گورنمنٹ جو بھی آئے, گورنمنٹ نے بیوروکریسی کے ساتھ چلنا ہوتا ہے. ایک اور بھی بات کر دوں, نیب کے حوالے سے اسپیشلی جب سیکرٹریز کا اجلاس ہوتا ہے, دے آر ویری کنسرنڈ اباؤٹ اٹ. مثلاً جب اس گورنمنٹ نے یہ ریئلائز کیا کہ سیکرٹریز ناراض ہیں, بیوروکریسی ناراض ہے, تو پھر چیئرمین نیب صاحب نے یہاں بھی بیوروکریٹس کو ایڈریس کیا. ظاہر ہے کسی نے بھیجا ہوگا نا کہ جائیں آپ, آج تو لاہور گئے نا, سملرلی وہ پشاور بھی گئے تھے. لیکن اب پانی بہت بہ گیا نہروں کے نیچے. اب آپ جتنی بھی گارنٹیز دیں گے, مثلا بندے تو اندر پڑے ہیں. انہوں نے ایڈریس کیا کیا؟ انہوں نے کہا ہتکڑیاں نہیں لگائیں گے, گرفتار کریں گے. تو اس سے آپ کو لگتا ہے کہ کوئی تھریٹننگ سچویشن ختم ہو جائے گی؟ سرٹن گریڈ سے کم کے لوگ جا کے اریسٹ نہیں کریں گے, وہ بات نہیں کریں گے. لیکن سیکرٹری تو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آ کے ہم سے سوالات کیوں پوچھے جا رہے ہیں. سو ایک بڑا گیپ ہے. پھر وہ آپ کو یاد ہے پاک پتن کا ایک واقعہ ہوا تھا, گوندل صاحب ناراض ہوئے تھے, گوندل صاحب نے خط لکھا تھا آئی جی صاحب کے بارے میں. اس وقت کلیم امام صاحب تھے جو آج کل سندھ میں ہیں. تو یہ والی بیسک سٹرکچرل پرابلم ہے. جنرل پرویز مشرف جب صدر بنے نئے تو اس وقت کوشش کی گئی کہ ڈی ایم جی کو ختم کیا جائے, ڈی ایم جی کو ریویمپ کیا گیا. اس وقت ڈی سی اوز, کوئی بھی ایجوکیشن والے بھی ڈی سی او بن کے بیٹھ سے, بڑی مشکل سے یہ پھر بیوروکریسی ریوائیو ہوئی. بیوروکریسی نے ہی کام کرنا ہے. آپ جتنی مرضی اچھی پالیسی بنا لیں, ایگزیکیوشن بیسکلی وہاں سے ہونی ہے. اچھا, اس میں میں تھوڑا سا رانا صاحب سر میں آپ کی طرف آتی ہوں, لیکن آپ کی طرف آنے سے پہلے جو خان صاحب نے اپوزیشن میں رہتے پولیس کو مخاطب کرتے ہوئے پنجاب کی ایک میسج دینے کی کوشش کی تھی. پھر پاکستان تحریک انصاف کے اقتدار میں آنے کے بعد بھی پی ٹی آئی کی جو رائے تھی بیوروکریسی کے حوالے سے, ذرا پہلے سنواتے ہیں, پھر رانا صاحب آپ سے اس پہ کوشچن کروں گی. میں پنجاب پولیس کے لیے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں. پنجاب پولیس غور سے سن لو. کیا آپ نون لیگ کی پولیس ہو؟ کیا آپ شریف خاندان کے نوکر ہو؟ اگر کسی پولیس والے نے کسی بھی تحریک انصاف اور ہمارے لوگوں کو جو اسلام آباد جا رہے ہوں گے کسی کے اوپر ہاتھ اٹھایا اور یا گولی چلائی, میں اپنے ہاتھ سے تمہیں پھانسی دوں گا. بیوروکریٹ جو ہوتا ہے وہ حکومت کا نہیں, وہ ریاست کا ملازم ہوتا ہے, اور اس کا کام ہوتا ہے حکومت وقت کی وہ پالیسیز جو کانسٹیٹیوشنلی وہ لیگل ہیں, کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہیں, ان کو آن گراؤنڈ امپلیمنٹ کرنا. مسئلہ وہاں پہ خدا نخواستہ پیدا ہوتا ہے جہاں بیوروکریٹ یا تو پالیسی امپلیمنٹ نہ کرے, یا پولیٹیشین جو ہے وہ پالیسی سے باہر جا کے اپنا کوئی ذاتی مفاد اس سے وہ کرانا چاہے, وہاں پہ مسئلہ پیدا ہوتا ہے.
بڑی کلیئر پالیسی اور بڑا کلیئر سٹانس تھا پی ٹی آئی کا. رانا صاحب ان دونوں چیزوں پہ آپ کا تبصرہ سر. ایک تو یہ کہ وہ جو پنجاب پولیس تھی اپوزیشن میں جس طرح خان صاحب مخاطب کرتے رہے, اب تو 3 دفعہ آئی جی تبدیل ہوئے, اب تو وہ پالیسی نہیں ہونی چاہیے. دوسرا بیوروکریسی کو جو ڈیفائن کر رہے تھے علی محمد خان صاحب, آپ کے خیال میں سر بیوروکریسی آخر پرفارم کیوں نہیں کر رہی؟ اتنا کیا اثر چھوڑ کے گئی ہے سر نون لیگ بیوروکریسی کے اوپر؟ دیکھیں یہ سنا بالکل پراجا صاحب نے بڑا اچھا انالیسس کیا ہے کہ یہ الٹ ساری بات ہے کہ جو کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کی یا شریف فیملی کی یا مسلم لیگ نون کی یہ بیوروکریسی ہے. میں بالکل اس سے اتفاق نہیں کرتا. میں نے دیکھا بیوروکریسی کو اوور اے پیریڈ. اب پیچھے پنجاب میں ہماری 10 سال مسلسل گورنمنٹ رہی تھی, تو اس وقت جتنی بھی پوسٹنگ ہوئی بالکل پیورلی نان پولیٹیکل تھی. جو میرٹ پہ لوگ تھے, راجہ صاحب بیٹھے ہیں, وہ میرے ساتھ شاید اتفاق کریں, مے بی کہ ایکسیپشن ہو کوئی جو ججمنٹ میں غلطی ہو سکتی ہے, لیکن کوشش کی گئی. شہباز صاحب نے انٹرویو کیے, پینل آتا تھا, دیکھتے تھے, اور جو بیسٹ بندے ان کی نظر میں ہوتے تھے لگاتے تھے. اور ڈی پولیٹیسائز ڈسٹرکٹ لیول پہ ہمیں پتہ ہے جس طرح کے کام ہوتے تھے, جس طرح کام آگے چلتے تھے, کرائم کنٹرول ہوتا تھا. انہوں نے آتے ہی اپنی بیوروکریسی بنانے کی کوشش کی. ڈی پی او پاک پٹن کے ساتھ کیا ہوا, چکوال کے ڈی سی کے ساتھ کیا ہوا, یہاں جو معاملات ہیں وہ آپ کے سامنے. جس طرح انہوں نے یہاں اسلام آباد میں آئی جی اور کمشنر جس طرح بدلے ہیں, جس طرح پروونشل گورنمنٹس میں سیکٹری, جس طرح پروونشل گورنمنٹس میں سیکٹریز بدلے ہیں, فیڈرل گورنمنٹ میں یہ ٹوٹل, چاہے فیڈرل گورنمنٹ ہو, ان کو گورننس آتی نہیں ہے. میں بالکل اس پہ مجھے یقین ہے, سرٹن ہوں, میں یہ فرم ہوں اس پہ کہ ان کو گورننس کا اے بی سی نہیں پتا. چاہے گڈ گورننس تو دور کی بات ہے, لیکن یہ کہتے ہیں گورننس ہے ہی نہیں. یہ چاہتے ہیں کہ یہ بھاگ پڑے اور یہ جس کام کچھ نہیں کیا انہوں نے. یہ ایک شکایت تو ہے نا سر گوسلو نہیں, یہ کام ہی ایسے کام دیکھیں اکارڈنگ ٹو رولز چلیں گے, لا کے مطابق پر چلیں گے, پالیسیز بنائیں گے تو بالکل ان کو شاید رزلٹ ملیں. لیکن یہ تو کام ہی انوکھے کر رہے ہیں. آپ کے سامنے کچھ نہیں, جو کچھ ہو رہا ہے سب کو پتہ ہے کہ ہو کیا رہا ہے, کس طرح کے معاملات ہیں. آئی جی کی آپ نے بات کی, چلیں یہ عارف نواز صاحب جو تھے پہلے پی ایم ایل این کے ٹائم پہ, پھر کیئر ٹیکر گورنمنٹ پہ بھی رہے, لیکن مجھے یہ بتائیں کہ طاہر جو لگے تھے ادھر, طاہر صاحب وہ تو ان کے آئی جی تھے ادھر کے پی کے میں, وہاں سے لایا گیا, اس کے ساتھ یہ نہیں چلے. آپ بتائیں نا, ان کے یہ آئی جی نہیں تھے کے پی کے میں. سر اس کے بعد دورانی صاحب بھی ناراض ہو کے چلے گئے سر, جو امجد سلیمی نے کب سرو کیا ہے؟ نہیں, پی ایم ایل این کے ساتھ سنا کس نے, امجد سلیمی نے کب کیا ہے سرو؟ ان کو کوئی راس نہیں آ رہا, نہ کوئی چیف سیکرٹری, نہ کوئی سیکرٹری. اب یہ کہتے ہیں بیوروکریسی شہباز صاحب کی. اب جتنے لگے ہیں سیکرٹری جو پرسوں ترسوں ری شفلنگ ہوئی ہے, بالکل وہ میرا حال 99% وہی ہیں. بالکل سر, شہباز سر یہ کوئسچن میں کمل صاحبہ کی طرف لے کے جاتی ہوں. بالکل صحیح پوائنٹ اٹھایا ہے آپ نے. بڑا کام کیا ہوا ہے. اور اب وہی ان بتوں پہ یہ ڈیپینڈ, وہی ان لوگوں پر ڈیپینڈ کرنے لگے ہیں کہ وہی وہ کہتے ہیں وہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی, کہ پھر اسی پہ آ گیا کہ وہی لوگ کمپیٹنٹ تھے. سر چلے روشنی ہو جائے, اچھی بات ہے. کچھ پنجاب میں کام آگے بڑے. کمل صاحبہ 2 پوائنٹ بڑے اچھے اٹھائے ہیں. پر روشنی میری بات ہے, دیا جلانے والا تو عثمان بزدار ہے. مجھے بتائیں کس طرح ہو سکتا ہے؟ یہ نہیں ہو سکتا. لیڈ کرنا ہوتا ہے, ان کو ڈائریکشن دینی ہوتی ہے, ان کو کانفیڈنس دینا ہوتا ہے, ان کو پتا ہو گیا بیسیکلی ٹیم جو ہے اس کی صلاحیتوں کو استعمال کرنا ہے. بزدار صاحب نے بڑا چیلنج بزدار صاحب کے اوپر ہے. کمل صاحبہ ایک تو یہ کہ جو شہباز شریف صاحب کی پرانی ٹیم ہے اس کے بہت سے لوگوں کو, میں نے تو یہ سنا ہے سر, میں نے سنا ہے کہ ان کو صحیح تخت دے دیا گیا ہے. کل کا 100% پرسوں کا ان کو کہا گیا کہ آپ تخت کے وارث ہیں, آپ جو چاہے سیاہ سفید کریں, جولائی تک ہمیں دیں رزلٹ اس کا, اور جو لگانا لگائے لوگوں کو. مجھے سر کمل صاحب کا ٹیک لینے دیں, ٹھیک ہے, لیکن اب تخت تو دے دیا سر, تخت تو 8 ماہ سے دیا ہوا ہے ان کو, لیکن وہاں پر جو پاور ڈیویژن ہے وہ بڑا اسٹرانگ ہے. پہلے تو تخت ایسے چلے مجھے کمل صاحب کا آنسر لینے دیں, میں واپس آتی ہوں رانا صاحب آپ کی طرف. جی کمل صاحب, بہت سارے کوئسچن اٹھائے تنویر صاحب نے. دیکھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. نادیہ, سب سے پہلی بات تو یہ کہ رانا صاحب جس ٹائم کے عادی ہیں نا, اس کو آپ کسی ڈیموکریٹک گورنمنٹ کا ٹائم نہیں کہہ سکتے. جو ان کا دور تھا ماشاءاللہ سنہری دور تھا, اور جو خادم اعلیٰ صاحب کا دور ہے نا, خادم اعلیٰ کوئی ڈیموکریٹک چیف منسٹر نہیں تھے. پہلے تو آپ کو کلیئر ہونا چاہیے.
ایک تو ان کا جو ڈکٹیٹرز کا سٹائل تھا, مغلیہ تخت جس طریقے سے چلایا جاتا ہے اس طریقے سے چلاتے تھے. 17 منسٹریاں انہوں نے اپنے پاس رکھی تھیں. 17 منسٹریوں میں کام کرنے والے سارے بیوروکریٹس ڈائریکٹلی شہباز شریف کو رپورٹ کرتے تھے. ٹھیک ہے, احد چیمہ جیسے 2-3 انہوں نے اپنے ساتھ اسٹرانگ والے رکھے ہوئے تھے جن کو وہ ایگزیکٹو آرڈرز کے تھرو اپنے کام کرواتے تھے. سو لہٰذا پہلا تو کوئی کمپیریزن ہی نہیں بنتا. جو گورننس کا سٹرکچر یہ کہہ رہے ہیں نا جی, ہم اس گورننس کے سٹرکچر پہ ویسے ہی بلیو نہیں کرتے. ہم نے ان کا جو ایک کریٹڈ 30 سال کا میتھ تھی, سنڈروم تھا کہ صرف تخت شاہی کے جو قابل ہیں وہ یہ جو ہے فیملی ہے یا خاندان شریفیہ, ہم نے وہ سب سے پہلے آ کے میتھ بریک. لیکن 8 ماہ میں رزلٹ بھی تو کچھ نہیں نکلا نا. رزلٹ نکلا ہے, رزلٹ کو پروجیکشن ہم نے نہیں کی. میں ابھی 2 منٹ آپ مجھے دیجیے گا, میں ذرا جو انالیسز ہوا ہے میں اس کا پوری کی بات کروں. اچھا, دوسری بات یہ کہ ڈیموکریٹک سسٹم میں پاور ڈیوالو کرنے کا طریقہ کار ہوتا ہے اور چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں چیف منسٹر. وہ ڈکٹیٹر عالیہ نہیں ہوتے ہیں, وہ ظالم اعلیٰ نہیں ہوتے ہیں. ان کا کام ہوتا ہے کہ آپ نے آگے پاور ڈیوالو کرنی ہے. اب اسی سیٹ اپ میں معذرت کے ساتھ ایک زمانے تک بیوروکریٹس ان کے طریقہ کار پہ کام کرتے رہے, جس میں صبح وہ ایک اسمبلی لگتی تھی, سارے بیوروکریٹس کی جان نکلی ہوئی ہوتی تھی شہباز شریف صاحب کے, کیونکہ میں جانتی ہوں ایسے چند لوگوں کو جو ان کے دربار میں حاضر ہوتے رہے. ماضی کو تو چھوڑ دینا, ابھی کی بات کریں. ماضی کا پرانا جو آپ کا جو حال ہوتا ہے نا نادیہ, وہ ہمیشہ ماضی سے جڑا ہوا ہوتا ہے, اس کی ریفلیکشن آ رہی ہوتی ہے. اور 8 مہینے میں 25-30 سال کا جو دور عالیہ ہے ان کا, شہنشاہ عالیہ کا, وہ اتنی جلدی انڈو نہیں ہوتا. کیوں اتنے تبادلے کرنے پڑے؟ اس لیے آپ کو شاید یاد ہوگا پھر جو شوکت پراچا صاحب نے کہا کہ یہ لوگ آتے ہی ان پہ پوائنٹنگ کر رہے تھے, یہ وہ, میں اس سے ڈس ایگری کرتی ہوں. ہم نے ان کو بیوروکریسی کو ہمیشہ سپیس دی ہے اور بہت زیادہ سپیس دی جس کے وہ شاید عادی نہیں تھے اتنے زمانوں میں. ہم نے ان کی رسپیکٹ میں کوئی کمی نہیں آنے دی. پرائم منسٹر نے خود ان کو بلایا ہے اور ان سے بات کی, کیونکہ دیکھیں, اور میں سمجھتی ہوں, میں پرنسپلی اس چیز سے بیسیکلی یہ بہتر ریزلٹس کے لیے ہیں. میں اس چیز سے ڈس ایگری کرتی ہوں کہ کوئی شہباز شریف کا بیوروکریٹ تھا یا عمران خان کا بیوروکریٹ تھا. بیوروکریٹ ٹیکس پیئر منی سے پیسہ لیتے ہیں. آن ریکارڈ یہ ہے کہ اگر بیوروکریٹس دیکھ رہے ہیں تو معذرت کے ساتھ وہ پاکستان کے سول سرونٹس ہیں, عوام کے سول سرونٹس ہیں. عوام کو سروسز ڈیلیور کرنا ان کا فرض ہے. بالکل ٹھیک ہے جی. اب اس میں اگر ان کو پولیٹیسائز کیا گیا تھا تو ڈی پولیٹیسائز کیا جا رہا ہے. اور جہاں تک عثمان بزدار پہ ان کو شک ہے, عثمان بزدار 8 مہینے ہوئے, خدا کا واسطہ ہے, آپ کے تو ماشاءاللہ 612 مہینے اور 26 سال کا پورا اقتدار ہے. 8 مہینے سے اس کو کمپیریزن نہ کریں, ذرا تھوڑا سا ٹائم دیں, ابھی دیکھتے جائیں. جولائی تک کا ٹائم, ابھی تو آپ لوگوں نے چیزیں مارنا شروع کی ہیں. سر, آئی جی سندھ آپ کو یاد ہے جب ان کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی تھی اے ڈی خواجہ صاحب, تو اس وقت سر بڑا پریشر پیپلز پارٹی پہ ہوتا تھا اور تمام پروونسز سے آواز آتی تھی کہ پیپلز پارٹی یہ ناجائز کام کر رہی ہے, نہیں کرنا چاہیے, ان کو کام کرتے دینا چاہیے. نون لیگ کے دور میں بھی بعض اوقات افسران تبدیل ہوئے, پی ٹی آئی کے دور میں بھی ہو رہے ہیں. پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی ریئیکشن نہیں آ رہا سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آج کل پی ٹی آئی کے ساتھ ایشو کیا ہے یا اس کو کون سی صورتحال کو فیس کرنا پڑ رہا ہے, یہ مقافات عمل کو فیس کر رہی ہے پی ٹی آئی. اور انہوں نے جو ماضی میں جو بڑھ چڑھ کے قوم سے وعدے کیے تھے نا کہ ہم حکومت میں آئیں گے تو یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے, آج کل ان کے ساتھ ایشو یہ ہے کہ وہ جب آپ واسی میں کلپ چلا کے ان کو دکھاتے ہیں تو یہ بیچارے پھنس جاتے ہیں. اب سوائے ان کا کام گورننس کی طرف نہیں ہے, کسی ایشو پہ نہیں ہے کہ شام ہو جائے ٹاک شور میں جائیں اور پرانی باتیں کہتے ہوئے اپوزیشن کو صرف الزامات لگائیں. آگے ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. 8 مہینے کی پروگرس قوم آپ سے کیوں نہ پوچھے, کیونکہ آپ نے 100 دن کا ٹارگٹ رکھا, ہنی مون پیریڈ تھا, وہ گزر گیا. اس کے باوجود بھی آپ کہتے ہیں کہ 8 مہینے کے سوالات کیوں کر رہے ہیں. دیکھیں, اگر آئی جی تبدیل کرنا تھا تو آپ کے پاس بہتر موقع تھا کہ جب ساہیوال کا واقعہ ہوا, اگر آپ کریڈیبل حکمران ہوتے تو آپ کہتے کہ یہ فیلیور ہے پولیس کا, اس لیے ہم آئی جی کو چینج کر دیتے ہیں. آج کل ایسی کیا پنجاب میں ایسی صورتحال تھی کہ آپ نے آئی جی کو چینج کیا, اور آپ ہی کہتے تھے جب سندھ میں آئی جی کا ایشو ہوتا تھا کہ یہ ٹینیور پوسٹ ہے, یہ 3 سال میں نہیں چینج ہو سکتی. پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنے تابع کرنا چاہتی ہے آئی جی کو, اس لیے یہ سارا کام کرتی ہے. لو جناب, نیو مینڈیٹ کے بعد جب نیو الیکشن ہوئے ہیں, کون سے صوبے میں اتنے آئی جی تبدیل ہوئے ہیں جتنا آپ کے یہاں ہوئے ہیں. اور دوسری بات, ابھی میری بہن کہہ رہی تھی کہ بوزدار صاحب سے 8 مہینے کا حساب نہ مانگیں. کتنی صوبائی کابینہ کے اجلاس ہیں پنجاب کے جو بوزدار صاحب نے کیے ہیں. ہر صوبائی کیبنٹ کا اجلاس تو ڈیفیکٹو چیف منسٹر پرائم منسٹر پاکستان کر رہے ہیں. کتنی مداخلت ہے پرائم منسٹر پاکستان کی ایک صوبے کے اندر. اور یہ بیوروکریسی ساری جو چینج ہو رہی ہے, اس میں بوزدار صاحب بیچارے کا کیا جائے.
वो तो उनसे पूछें जो काबीना के इजलास की सदारत करते हैं और उनको डिक्टेट करते हैं। अच्छा दामला साहब, सर मुझे इसी पॉइंट से शुरू कर लेते हैं। आपने ब्यूरोक्रेसी का पॉइंट दिया है, महंगाई को कंट्रोल न करें। सर ये मुझे एक मुख्तसर वक्फा लेने दें, मैं इसी पॉइंट से आप करूंगी कि एक तरफ ब्यूरोक्रेसी के ऊपर क्वेश्चन उठा रहे हैं, दूसरी तरफ चेयरमैन नैब ये कह रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी खुलकर काम करे। क्या वाकई ऐसी सिचुएशन में ब्यूरोक्रेसी काम करने की पोजीशन में है भी या फिर नहीं? इसी पॉइंट से गुफ्तगू का दोबारा आगाज करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। धामरा साहब, सर क्विकली अपनी बात कंप्लीट कर लीजिएगा कि जो ब्यूरोक्रेसी से मुतालिक शिकायत थी वो, और इसके साथ साथ जरदारी साहब ने सर आज थोड़ी सी गुफ्तगू की थी एमनेस्टी के हवाले से भी और सदारती निज़ाम के हवाले से भी। ये फरमाइएगा सर कि क्या पीपल्स पार्टी इन तमाम हॉट इश्यूज में कहां पर स्टैंड करती है? देखें, पीपल्स पार्टी तो पॉइंट आउट करती रहती है, मगर मेरा कहने का मकसद यह है कि पाकिस्तान की तारीख में एक नए पाकिस्तान का जन्म हुआ बकौल पीटीआई के, तो जाहिर है जब आप कंपेयर करेंगे माजी की हुकूमतों को तो आप कहां खड़े हैं? अगर आपको यही इल्जामात पुराने पाकिस्तान की लीडरशिप पे वाले लगाने थे तो आज आपके ऊपर सवाल हो रहे हैं। मिसाल के तौर पर मैं ये कह रहा हूं कि एक वक्त था, देखें इनके पास बात करो महंगाई, ये नहीं कंट्रोल कर सकते, गैस बिजली पेट्रोल ये महंगा करें, बात करें तो जनाब आप एहतसाब से डर रहे हैं, गवर्नेंस आपकी ठीक नहीं है, ब्यूरोक्रेसी पे आप प्रेशर कर रहे हैं। अरे भाई, हमारा जो एहतसाब है वो तो नेब कर रहा है, आप खुद कह रहे हैं कि इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है। जब एहतसाब भी नेब कर रहा है तो कौम को बताने के लिए आपके पास है क्या? और मैं अपनी बहन आपकी तवज्जो से अपनी बहन के सामने ये क्वेश्चन रख के जा रहा हूं कि ये जो आप कहते थे कि ये टेन्यूअर पोस्ट है आईजी की और बड़े अफसरान की, आज 8 महीने में 4 आईजी जो तब्दील हुए हैं, से पहले तब्दील भी नहीं होनी चाहिए, आपकी नजर में ये क्वेश्चन है। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, तो मेरी बहन के नजदीक ये क्या समझती है, ये गुड गवर्नेंस है? ये मुझे ये क्वेश्चन ले जाने दे। बिल्कुल ठीक, दामला साहब बात कंप्लीट हो गई। कमल साहबा, इस क्वेश्चन का जवाब मैं भी आपसे चाहूंगी कि आखिर वजह क्या है कि फ्रीक्वेंटली ये चेंजेस हो रही हैं? और फिर चेयरमैन नैब, जिस तरह पराचा साहब ने भी ब्रीफ किया कि वो मुख्तलिफ प्रोविंसेस में भी गए, उन्होंने बात भी की, कोशिश की ब्यूरोक्रेसी को कॉन्फिडेंस में लेने की, लेकिन वो डिलीवरेंस नहीं नजर आ पा रही है ब्यूरोक्रेसी में। देखिए, पहली बात तो ये है, धामड़ा साहब ने काफी बातें की हैं, मैं इनको सिर्फ थोड़ा सा, मेरे भाई हैं, याद करा दूं कि इनकी 11वां साल है सिंध में हुकूमत है, तो जब बात करें होते हैं तो टोटल अपोजिशन का लेंस ना लगाया करें, गवर्नमेंट का लेंस भी लगाया करें। वो तो एक आईजी सिंध की तब्दीली और दूसरा, सूबे में जहां तक इन्होंने इल्जाम लगाया कि आज तक कोई भी जो इजलास है वो बुजदार साहब ने खुद कंडक्ट नहीं किया, मेरे ख्याल में इनके पास इंफॉर्मेशन ही नहीं आती है जितने वो इजलास हो रहे हैं। और जाहिर है ये अपने सूबे में बैठे हुए हैं, वहां से अगर आप बाइसनेस की वो लगा के ऐनक बैठेंगे तो फिर आपको यही लगेगा, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर के पास इस वक्त बहुत काम है, उनको जरूरत भी नहीं है और ना उनकी आदत है, वो पावर डेलीगेट करने में हमेशा से वो रहे हैं, वो डिक्टेटरशिप उनके अंदर नहीं है। और दूसरी बात ये कि इन्होंने, तामरा साहब मुझे बोलने देना, कौन पे छोड़ दें सर। हाँ, जी कमल अब जरा थोड़ा सा सुन भी ले, कोई ऐसी बात नहीं है। देखिए, इनके यहाँ ये चल रहा है ना, क्योंकि बिलावल को ये बिठाते हैं, मुराद अली शाह साहब हमेशा गार्ड की तरह पीछे खड़े हुए होते हैं और हर चीज में, हर जो इनके पॉलिटिकल इवेंट्स हैं, वो बेहतर परफॉर्म करें एज कंपेयर टू अदर सीएम। 11वां साल है माशाल्लाह, अभी भी परफॉर्मेंस नहीं होगी तो फिर किसकी होगी? 25 साल ओवरऑल, 4 दफा फेडरल में इनकी, और फिर सो कॉल्ड बड़े एक्सपीरियंस्ड है। लेकिन जिस गैस, बिजली, पानी और पेट्रोल के बढ़ने का इनको दर्द हो रहा है, मैं सिर्फ इतना बता दूं कि ये, अब बात वो कहेंगे कि जी ऐसे ही कह रहे हैं, लेकिन इनकी अपनी जो गवर्नेंस थी, जो 4 साल की इनकी हुकूमत थी, 5वें साल जाके सिंगल डिजिट में आई थी। पहले 5 साल फूड इन्फ्लेशन अगर पाकिस्तान में कभी किसी हुकूमत में पीक पे रही है तो 25% इनके दौर में थी, 30 को चेक किया था। और फूड आइटम 2 रुपए की रोटी 6 रुपए की इनके दौर में हुई थी। पेट्रोल की कीमत 60 से 90 की इनके दौर में। इन्होंने सवाल उठाया ना परफॉर्मेंस पे, मैं सिर्फ इतना बता रही हूँ। दामड़ा साहब, मैंने आपकी बात को काटा नहीं है, मुझे बहुत उबाल आ रहे थे, लेकिन अब आप भी सुन लें। डॉलर की कीमत इन्होंने बढ़ाई। सो बात सारी ये है कि जो ये गड़े खोद के गए, हम तो पूरी कोशिश करें जब 5वां साल खत्म हो जरूर आप हमसे सवाल करें और आपसे भी करेंगे, लेकिन जो पॉलिसीज नहीं बर्दाश्त, हुकूमत इनकी अवाम इनको जिनको बर्दाश्त करेगी, जिन्होंने 150 रुपए का घी का डब्बा 350 का कर दिया था। अच्छा, बाकी आप ब्यूरोक्रेसी की बात कर रही हैं, देखें इन्हीं के दौर में ये होता रहा है। और क्योंकि जिस वक्त
आहत चीमा पकड़े गए और उसके बाद आपको पता है GOR1 में एक पूरी ब्यूरोक्रेसी ने एक पूरी मतलब एक इनकलाब बनाने की कोशिश की थी। उस चीज को ज़हन में रखें। और जहां IG पंजाब का तबादला है, मेरा ये ख्याल है कि जिस वक्त हुकूमत की जो एक्सपेक्टेशंस हैं और IG पंजाब जो एक पुलिस रिफॉर्म का विजन है उसके साथ मैच करेंगे तो हमें कोई शौक नहीं किसी को भी बदलने का। लेकिन एट द एंड ऑफ द डे सना, हम लोग हैं जिन्होंने जवाब देना है गवर्नेंस के लिए, और जो गवर्नेंस के चैंपियंस हैं इनका तो दौर मशहूर है वर्स्ट गवर्नेंस का इस वक्त भी सिंध। राणा साहब चलें, पीपल्स पार्टी का स्टांस छोड़ दें सर। गवर्नेंस के हवाले से पंजाब पे बड़ी तनकीद होती थी सर। जो चेयरमैन नैब कह रहे हैं कि किसी गिरफ्तार अफसर को हथकड़ी नहीं लगाएंगे, परफॉर्म करें, सारी चीजें हैं, आपके ख्याल में ब्यूरोक्रेसी अगर परफॉर्म नहीं करती, फ्रीक्वेंटली तबादले होते हैं, तो पंजाब सूबा हाथ से निकलता हुआ आप देख रहे हैं। बुज़दार साहब की परफॉर्मेंस अभी तक समझ नहीं आ सकी। आपने तो कह दिया कि जून तक का टाइम है, लेकिन कितना स्टेक पर लगा सकती है PTI अपनी हुकूमत को पंजाब के अंदर? देखिए आप सना, बहुत आउटस्टैंडिंग जो ऑफिसर्स हैं उनकी भी पोस्टिंग कर दें। अगर उनको आप कोई टाइम नहीं देंगे, अगर आप 3-3 महीने 2-2 महीने में चेंज करेंगे तो सवाल ही नहीं पैदा होता किसी परफॉर्मेंस और वो डिलीवर करे, कोई रिजल्ट आपको दे सके। ये तो मैंने आज तक नहीं देखा, ताकि ये एक लिखी पड़ी चीज़ है कि एक प्रेस्क्राइब्ड टर्न्योर होता है, टर्म होती है कि 3 साल डिस्ट्रिक्ट में DC रहेगा, लेकिन कोई ऐसे इवेंट्स हो जाते हैं जैसे 1.5 डेढ़ 2 साल बाद भी चेंजेस होते हैं। आप ज़रा उठा के देखें ना सारे पिछले 10 साल, या सिंध का भी मुझे पता है कि वहाँ भी, मुझे बताएं, पंजाब लगाए हुए इन्होंने रट लगाई हुई है। KPK में तो हमारी ब्यूरोक्रेसी नहीं ना, वहाँ किस किस्म की गवर्नेंस है। वहाँ की मेट्रो आपके पास सामने है जो 3 महीने के बजाय पता नहीं 3 साल में भी वो मुकम्मल नहीं होनी। कौन सा प्रोजेक्ट है जो इन्होंने डिलीवर किया है वहाँ पे टाइम पे या बड़ी एफिशिएंसी से? पंजाब में तो डिलीवरेंस हुई है। आप इनसे अपनी लीडरशिप नहीं है, आप इनसे काम नहीं होता। तो मैं समझता हूँ कि इस किस्म की बातें ना करें। इन्होंने तो मेरा ख्याल है ब्यूरोक्रेसी को एक वो बना दिया है, रोलिंग स्टोन बना दिया है। ये कभी आज तक हुआ भी है कि प्रोविंशियल सेक्रेटरीज आप बदल रहे हैं, फेडरल सेक्रेटरीज बदल रहे हैं, आप IGs बदल रहे हैं, आप चीफ सेक्रेटरीज बदल रहे हैं। ये लोग, इनका इस तरह नहीं होता। मैं मेरा एक बड़ा था, मैंने कहा कि किसी चीफ एग्जीक्यूटिव के पास, मैं क्या ब्यूरोक्रेसी को मैं कहता था अफसरों को कि लेट्स प्रेज्यूम कि कमिश्नर रिफ्यूज टू ओबे द ऑर्डर ऑफ चीफ एग्जीक्यूटिव जो अनलॉफुल हैं या रूल्स के मुताबिक नहीं है, तो उसको चेंज कर देते हैं। वो उसके बाद एक बंदा आता है दूसरा भी अगर नो कहता है उसको, तो मेरा नहीं ख्याल किसी चीफ एग्जीक्यूटिव में पास्ट में इतनी थी मॉरल करेज कि उसको ना उसको सिस्टम अलाउ करता था कि उसको वो चेंज करता। लेकिन यहाँ तो आवे का हवा बिगड़ा हुआ है। कोई इनके लिए नॉर्म्स नहीं है, कोई रूल्स नहीं है, कोई लॉ नहीं है, कोई आइन नहीं है, कोई बात ही नहीं है। ये बात करते हैं कि जी वहाँ डेमोक्रेसी नहीं थी। ये मैं कहता हूँ वो भी आज कह रहे हैं बेनंगो नाम है कि जो सिलेक्टेड लोग हैं वो कह रहे हैं डेमोक्रेसी पंजाब में नहीं थी। तो मुझे ये बातें सुन के इनको अबाल आते हैं। एक चीज ये इनका ट्रेड मार्क है कैसा ना, इनको अबाल बहुत आते हैं, बस अबाल। मैं आपको बताऊं, एक रात मैंने एक बैठे हुए राजा साहब बैठा नहीं, मुझे सिर्फ एक बात बताने शायद तो सारा समझ आ जाए। मैंने रात भी किसी टीवी पे कहा था कि जितना जोर हमें ये गंदा करने या चोर कहने पे या सारा फोकस, तो मैंने एक मिसाल दी थी कि ये अगर अपने काम पे तवज्जो देते ना, फोकस करते। मैंने कहा किसी औरत का खामद था तो वो हर वक्त अपने खामद पे शक और उसके पीछे पड़ी रहती थी। तो कुछ साल बाद 2-3-4 साल बाद उसका बेटे का रिजल्ट आया तो वो फेल हो गया। तो शाम को आया उसका खामद घर, तो उसने कहा कि बेटा फेल हो गया। तो उसने खुदा की बंदी जितनी मुझ पे फोकस या मेरी निगरानी की अगर बेटे की होती तो आज समझ आ गई सर, पूरी स्टोरी गवर्नमेंट अपनी चलाने की फिक्र करे। खुदा के लिए ये हम पे फोकस, ये उनकी वजह से है, ये पेट्रोलियम प्राइसेस इनकी वजह से है। सर मुझे एक मुख्तसर वक्फा लेने दें, उसके बाद शौकत प्राचा साहब से शुरू करेंगे। और दूसरा, प्रेसिडेंशियल सिस्टम के ऊपर आजकल बड़ी खबरें हैं, रूमर्स हैं, कितना इसके ऊपर इस वक्त तवज्जो दे रहे हैं और क्या ऐसी कोई चीज की बाज़गश्त हमें नजर आती है, वाकई हकीकत की शक्ल इख्तियार कर सकता है ये इशू भी? इस पर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं, जहां ब्यूरोक्रेसी से मुतालिक हमने गुफ्तगू की है, हालात पीटीआई के लिए किस रुख पर जाते नजर आ रहे हैं, वहीं एक डिबेट सदारती निजाम के हवाले से भी हो रही है। प्राचा साहब सर वक्त थोड़ा सा कम है, बहुत माजरत चाहूंगी आपसे, पिछली उस पर भी बात नहीं हो सकी। सर ये जो जरदारी साहब ने भी आज रिस्पॉन्ड किया है इस निजाम के ऊपर, लगता यह है कि कोई पॉसिबिलिटी है, ऐसी ऑप्शन गौर है? थैंक यू। मैं तो सोच रहा था कि इस सेगमेंट में भी मैं अपने दोस्तों की बात सुन लेता हूँ। खैर है, देखें पाकिस्तान में ना तो ये पहली बार बात हो रही है और ना कभी पाकिस्तान में सदारती सिस्टम नहीं रहा। 3 बार तो हमने सदारती सिस्टम देखा है। अगर तब्दीली सदारती सिस्टम ला सकता तो उस वक्त भी आ सकती थी। मीन अयूब खान सदर थे, ज़िया-उल हक सदर थे, जनरल परवेज मुशर्रफ सदर थे। 3 बार हमने प्रेसिडेंशियल सिस्टम देख लिया है। पाकिस्तान में डिसकंटेंट है, इसमें कोई शक नहीं। पाकिस्तान के अंदर लोग सियासी हुकूमतों से भी नाराज़ रहते हैं और मार्शल लॉ से भी नाराज़ रहते हैं, और जेन्युइन रीज़न की वजह से। ये नहीं है कि कोई बग़ैर किसी वजह के सदर मुशर्रफ से नाराज़ था, बग़ैर वजह से सदर जरदारी से नाराज़ था, या बग़ैर वजह के मियां नवाज। रीज़न्स होती हैं। पोलराइजेशन इसी वजह से है। पोलराइजेशन जो पॉलिटिकल बनती है, अभी जैसे ब्यूरोक्रेसी की बात हो रही थी, इमरान खान जब कंटेनर पे तो कहते थे ना OIG मैं आपको बता दूंगा, लोगों के ज़हन में ये बातें खड़ी हो जाती हैं। लेकिन नैब का रिएक्शन भी अब इन पे आ रहा है, PTI पे आ रहा है। इसी तरह से आसिफ अली जरदारी ने 18वीं तरमीम की बात की थी, अल्टीमेटली सही साबित हुई कि 18वीं तरमीम के बारे में जो डिस्कॉन्टेंट है वो सामने आ गया। सदारती निज़ाम के जो प्रोपोनेंट्स हैं वो समझते हैं कि ये MNAs, ये MPAs, जैसे ये ऑनरेबल मेंबर इधर बैठी हैं, राना साहब उधर बैठे हैं, बिल्कुल नहीं, कारकुन नहीं है, ऐसी बात नहीं है। मुल्क में एक हेट्रेड है टुवर्ड्स पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन कि ये डिलीवर नहीं करते, ये करप्शन करते हैं, ये लूटमार करते हैं। वो जब वो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी सोचता है तो वो कहता है कि नहीं जी छोटे यूनिट बना दें, हर डिवीजन लेवल पे गवर्नर बैठ जाए। लेकिन वो आपको पाकिस्तान में वो आइडिया एग्जीक्यूट होता हुआ नजर नहीं आता। पाकिस्तान इज अ फेडरेशन, इट्स नॉट अ यूनिट, वन यूनिट। ठीक है, फेडरेशन में हर यूनिट का अपनी एक आवाज है, हर यूनिट का अपना एक कल्चर है, हर यूनिट का एक वे ऑफ लिविंग है। फेडरेशन है तो यूनिट्स हैं, ऐसे नहीं यूनिट्स है तो फेडरेशन। बिल्कुल ठीक। अच्छा दामरा साहब, सर मैं बिल्कुल मुख्तसर जवाब चाहूंगी, मेरे पास बहुत कम टाइम रह गया है। सर वैसे जरदारी साहब तो कह चुके हैं जितने तजुर्बे कर लें, लेकिन इस पे सपोर्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नहीं होगी। सर ये फरमाएगा कि ऐसा कोई ऑप्शन आपको लगता है कि ज़ेरे गौर है, पीपल्स पार्टी का स्टांस रिजिड ही होगा इस पे? मुख्तसर जवाब दे दीजिएगा सर। देखिए इस हुकूमत से आप हर किस्म की तवक्को रख दें, क्योंकि 8 महीने में अगर इनके पास कुछ बताने के लिए अपना नहीं है, ये वही चूरन बेच रहे हैं जो डे 1 से बेच के 8 महीने तक पहुंच चुके हैं। और एक दिन आएगा कि जब ये जाएंगे कौम में तो ये कौम पूछेगी इनसे कि भाई आप माजी की चूरन बेचते रहोगे या अपना भी कोई आपका कोई बेचने के लिए फल फ्रूट होगा। तो इसलिए इस हुकूमत से जिस 18वीं तरमीम की जब हमने बात की तो हम पे कोई एतबार नहीं कर रहा था कि ये एहतसाब से बचने के लिए बात कर रहे हैं या नेब के डर से ये बात कर रहे हैं। देखें एहतसाब भी चलना चाहिए, नेब भी अपनी कार्रवाइयां करती रहे। मेरा सवाल बुनियादी ये है कि क्या आपको पीपल्स पार्टी या PMLN ने इस बात से रोका कि न्यूजीलैंड की वज़ीर आज़म अगर वहां के शोधा के पास जिस तरह जाए और आपका प्राइम मिनिस्टर जो है वो साहिवाल के वाक़े पे ना जाए और कोटिया के लवाकीन के पास न जाए? क्या इसमें भी इसका जवाब मैं कमल साहब से ले लेती हूं। दामरा साहब सर वक्त मेरे पास खत्म होने वाला है, बिल्कुल मुझे बिल्कुल ठीक है। राणा साहब सर क्विकली सर कि एमनेस्टी स्कीम भी ला रही है PTI और उसके बाद उस पर भी डिबेट अभी हो रही है, बाकी लोगों को एतमाद में लिया नहीं लिया। सर जो बड़े इंपॉर्टेंट इशूज हैं उसमें ऑपोजिशन का स्टांस बिल्कुल मुख्तलिफ है, सपोर्ट करेगी ऐसे इशूज में जो कि बेसिकली कौम के लिए फायदेमंद होंगे? नहीं, एमनेस्टी स्कीम सना कौन सी कौम के लिए फायदेमंद है? ये वही सिलसिला है कि जो ब्लैक मनी को या इल गॉटन मनी को ये नहीं लाई थी, लेकिन उसमें इस तरह की नहीं थी। अभी इनकी अपनी कैबिनेट की जो आज की खबर है कि वो एग्री नहीं किया उन्होंने कि एसेट्स की डिक्लेरेशन, उसको ब्लैंकेट जो कवरेज मिल रही है इस तरह की तो मेरा एमनेस्टी कभी नहीं देखी कि जी आप जो मर्जी किया है आपने, जो मर्जी एसेट्स हैं आपके, इस तरह नहीं है। पहले तो था कि जो वो थोड़ी लिमिटेड किस्म की एमनेस्टी आई थी और उसमें कोई ऐसा नहीं था कि जी आप काला दान उसमें ले आए दूसरा कर लें, इस तरह की बात। यानी सर इस एमनेस्टी में अपनी इनकी कैबिनेट का आपका तहफ़्फ़ुज़ात हैं और मैं समझता हूं कि इनकी अपनी कैबिनेट को तहफ़्फ़ुज़ात है। आज आपने देखा उन्होंने उससे एग्री नहीं किया, सपोर्ट नहीं किया। अच्छा राणा साहब सर मेरे पास लास्ट मिनट है सर, कमल साहबा का टेक लेना है। कमल साहबा लास्ट मिनट आपका कि एमनेस्टी हो या दीगर इशूज हो उसमें खुद कैबिनेट की अपनी रिजर्वेशन है।
دیکھیں کیبنٹ ہماری کسی ڈکٹیٹر کی کیبنٹ نہیں ہے, وہاں پہ کھل کے ساری بات ہوتی ہے, اور جو چیز بھی ہم نے لے کر آنی obviously سب کا جو ڈیسیژن ہوگا, جو اس میں ڈسکشن ہوگی, اسی کو سپریم رکھا جائے گا. باقی دوسری بات انہوں نے کہا جی وہ پریزیڈینشل سسٹم, پیپلز پارٹی کی عادت ہے یہ وہ ڈھول بجاتے ہیں جس کا کوئی سر ہی نہیں ہوتا, جس کا کوئی سر پیر ہی نہیں ہوگا نا, یہ وہ ایشوز اٹھائیں گے تاکہ اپنے ایشوز سے لوگوں کو ڈائگریس کر سکیں. ہم نے 5 سال بعد انشاءاللہ جانا ہے, عوام کے پاس عوام ڈیسائیڈ کرے گی. کے پی نے آج تک آپ تھوڑا سا ڈھابرا صاحب پرانے لوگ ہیں, آپ لوگ بڑے میچور ہیں, یہ کی بات پوری ہونے دیں. آپ کی بات میں بولی نہیں ہوں, آپ تو بڑے ٹرینڈ لوگ ہیں, تھوڑا سا صبر حوصلہ کر لیں, کوئی ایسی بات جس کے پاس جو ڈھول ہے وہ وہی بجائے گا. دیکھیں بات ساری یہ ہے کہ گورننس کے جو بدترین مثالیں ہیں وہ ان کی اپنی قائم کی ہوئی ہیں. ہم نے کے پی میں آج تک کوئی سیکنڈ مثال نہیں ملی تھی. چلیں ٹھیک ہے, چاروں مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.